1 2 3 माइक हाँ अली सर आवाज़ आ रही है ना? ठीक है। इलाही तेरी चौखट पे भिखारी बन के आया हूँ, सरापा फ़क्र हूँ, इज्जो नदामत साथ लाया हूँ। इलाही तेरी चौखट पे भिखारी बन के आया हूँ, सरापा फ़क्र हूँ, इज्जो नदामत साथ लाया हूँ। भिखारी वो कि जिसके पास झोली है ना प्याला है, भिखारी वो जिसे हिर्सो हवस ने मार डाला है। इलाही तेरी चौखट पर भिखारी बन के आया हूँ, सरापा फ़क्र हूँ, इज्जो नदामत साथ लाया हूँ। इलाही तेरी चौखट पर भिखारी बन के आया हूँ, सरापा फ़क्र हूँ, इज्जो नदामत साथ लाया हूँ। इलाही तेरी चौखट पे भिखारी बन के आया हूँ, सरापा फ़क्र हूँ, इज्जो नदामत साथ लाया हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। अनवार की इस खुसूसी इफ्तार ट्रांसमिशन में आपकी मेज़बान K21 न्यूज़ के प्लेटफॉर्म से रिदा सैफ़ी आपको खुशामदीद कहती है। और आज जैसे कि आप जानते हैं कि आज हम दूसरे अशरे की जानिब बढ़ चुके हैं। रब ताला की मेहरबानी है, उसकी ये हमारे ऊपर बरकतें और रहमतों की एक जिस तरह से हम ये कह सकते हैं कि मेहरबानी है कि उसने हमें दूसरे अशरे की तरफ आज दूसरे अशरे में दाखिल कर दिया है। पहला अशरा रहमत का अशरा जो कि हमसे इजाज़त लेकर जा चुका है, और दूसरा अशरा जो कि इस्तग़फ़ार का अशरा है, उसके अंदर हम दाखिल हो चुके हैं। साथ ही जी मैं हमेशा से जैसे बताती हूँ कि हमारे जो ट्रांसमिशन के इंग्रेडिएंट्स हैं उसके हवाले से भी मैं बात करूं, तो आज हमारे जो ट्रांसमिशन के इंग्रेडिएंट्स हैं जी उसके हवाले से भी अगर बात की जाए तो हमारे साथ जो स्पॉन्सर्स हैं उनके हवाले से हम बात करते हैं। हमारे साथ इस ट्रांसमिशन को स्पॉन्सर कर रहे हैं जी सबसे पहले 7 अप हमारे साथ शामिल हैं जी 7 अप, और इसके अलावा अगर बात करें तो नेल्सन पेंट्स, यही तो रंग है ज़िंदगी के, नेल्सन पेंट्स ने इस ट्रांसमिशन को स्पॉन्सर किया है। इसके अलावा जी बात की जाए तो मुगलिया निम्को, जिनका स्लोगन है थोड़ा सा नमकीन हो जाए, मुगलिया निम्को ने हमें इस ट्रांसमिशन को स्पॉन्सर किया है। साथ ही हमें स्पॉन्सर कर रहे हैं 4 टाइल, हमारे साथ शामिल हैं रूह अफ़ज़ा, हमारे साथ शामिल है रूह अफ़ज़ा की। अगर मैं बात करूं तो रूह अफ़ज़ा नेशन का एनर्जाइजिंग रिफ्रेशिंग ड्रिंक है, जो कि हम बचपन से, मैं हमेशा कहती हूँ कि देखते हुए आ रहे हैं कि जी जो अगर शरबत हम देखते हैं, मशरूब कोई देखते हैं तो वो बचपन से वही चल रहा है। इसके अलावा स्पॉन्सर्स में हमारे साथ गुड मिल्क शामिल है, इसके साथ हमारे साथ शामिल है नसीम मसाले जी शामिल है हमारे साथ, और हमारे साथ क्या क्या चीज़ें जो कि स्पॉन्सर करिए इस ट्रांसमिशन को, बड़ी ट्रांसमिशन है और बहुत सारे स्पॉन्सर्स इसमें शामिल हैं। तो हमारे साथ जो कि इस ट्रांसमिशन में स्पॉन्सर्स शामिल हैं उनमें जी मौजूद हैं, मैं बात कर लूँ तो पिज़्ज़ा पॉइंट की। पिज़्ज़ा पॉइंट की क्या ही बात है जी, 1 नहीं 2 नहीं 3 नहीं, मैं बार बार कह रही हूँ कि 55% आपको डिस्काउंट दे रहे हैं। और आपने करना क्या है कि एप्लीकेशन डाउनलोड करनी है पिज़्ज़ा पॉइंट की, और पिज़्ज़ा पॉइंट से अगर आप ऑनलाइन ऑर्डर करेंगे तो आपको 55% डिस्काउंट मिलेगा। इसके अलावा जी ट्रांसमिशन को स्पॉन्सर कर रहे हैं क्विज़ मशरूब की। हम बात करें क्विज़ मशरूब भी बड़े मज़े का होता है जी, उसकी मैं बात करूँ तो क्विज़ मशरूब भी हमें स्पॉन्सर कर रहा है। इसके अलावा जी मैं बात करूँ
تو ٹوکیو ٹھنڈا ہے بائی صدیق مارکیٹنگ کمپنی، جو کہ بہت سارے اور بھی دیگر چیزیں کر رہے ہیں آپ کے لیے. اور ٹوکیو پاؤڈر، ٹیلکم پاؤڈر جو ہے، پرکلی ہیٹ پاؤڈر بیسکلی اگر ہم اس کی بات کریں تو وہ خاص طور پہ جی آپ کے لیے چیزیں ان کے اس کے علاوہ بھی ایس کے صدیق مارکیٹنگ والے جو ہیں وہ کر رہے ہیں. ساتھ ہی جی ایس کے مارکیٹنگ بائی صدیق قیانی ہے، اور ان کی جی جو کیا کوالٹی ہے، ان کا گول یہ تو ٹو پرووائڈ ہائی کوالٹی پروڈکٹس اینڈ سروسز دیٹ میٹ کسٹمرز ریکوائرمنٹس اینڈ ایکسپیکٹیشنز آل ٹائم. They say that services we provide: hospital linen supplies, domestic and international training and certification, واؤچر ویلیڈیشن, پروکیورمنٹ اینڈ لاجسٹک سروسز بھی دے رہے ہیں اس کے مارکیٹنگ کی طرف سے، جن کا ایک یہ پروڈکٹ ہے ٹوکیو پرکلی ہیٹ پاؤڈر. اور اس کے علاوہ ہم فوڈ اپنے اسپانسرز کی طرف بڑھیں تو اس میں کیا ہے، اس میں اسکیمو آئس کریم ہمارے ساتھ اسپانسرز میں شامل ہیں. اور اسکیمو آئس کریم کے علاوہ اگر ہم بات کریں تو جی ساتھ ہی ہمیں کر رہا ہے کراچی ذائقہ حلیم بھی اسپانسر. تو یہ وہ سارے انگریڈینٹس ہیں میری ٹرانسمیشن کے جو کہ آپ اور میرے ساتھ روزانہ موجود ہیں جی. اور اس سیٹ پہ بھی آپ وہ ساری چیزیں دیکھ رہے ہیں، یہ ساری چیزیں ہمارے ساتھ موجود ہیں. اور اس کے علاوہ جی آؤٹ فٹ کی بات کر لیتے ہیں. آج کا جی بیوٹیفل سا آؤٹ فٹ جو کہ ہمیں اسپانسر کیا ہے جی صنوبر صدیق نے اسپانسر کیا ہے. اور صنوبر اس کی ڈیزائنر ہیں جن کے سارے جو اویلیبل ڈیزائنس ہیں وہ آن لائن www.sanobar.siddiq پہ آپ کو اویلیبل ملیں گے. تو یہ وہ ساری چیزیں ہیں جو کہ ہمارے ساتھ سارے ٹرانسمیشن میں ہمارے اسپانسرز ہیں جو کہ ہمارے ساتھ ہیں. تو میں اپنے تمام اسپانسرز کا بہت شکریہ ادا کروں گی کہ وہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. اور اس ٹرانسمیشن میں اسپانسرز کے علاوہ ایک بہت اہم چیز ہوتی ہے، یعنی کہ وہ ہے آپ. تو ہمارے ویورز جو کہ ہمیں بہت اچھا فیڈ بیک دے رہے ہیں، چاہے وہ سوشل میڈیا ہو، یوٹیوب ہو، فیس بک ہو، سب پہ آپ کا اچھا فیڈ بیک آ رہا ہے. آئی ایم ویری گلیڈ اینڈ تھینک فل فار آل آف یو جو کہ ہمیں وہاں پہ بتا رہے ہیں، جو کہ اگر کہیں تھوڑی بہت کمیاں ہیں اس کو بھی وہ ہائی لائٹ کر رہے ہیں، اور جہاں جو چیز اچھی ہوتی ہے اس کو بھی بتا رہے ہوتے ہیں. پھر ٹاپکس پہ آپ بتاتے ہیں، سوالات کا آپ بتاتے ہیں. سو میں آپ تمام لوگوں کی بہت شکر گزار ہوں کہ آپ K21 کا انتخاب کر رہے ہیں اور انوار رمضان کو آپ دیکھ رہے ہیں، بڑا انٹرسٹ لے رہے ہیں. تو ہم اپنی اس ٹرانسمیشن کا آغاز کرتے ہیں جی خداوند تعالیٰ کے بابرکت نام سے. اور اس کے لیے جی ہم سٹارٹ کرتے ہیں آپ کو جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ رب تعالیٰ کے نام سے، خداوند تعالیٰ کے نام سے ہم اس ٹرانسمیشن کا باقاعدہ آغاز کرتے ہیں. اور اس کے لیے خاص طور پہ جو ہے وہ میں کہتی ہوں ہمیشہ سے ہمارے ساتھ قاری محمد شعیب ہوتے ہیں. اور قاری محمد شعیب کی طرف میں جاؤں، لیکن میں اس سے پہلے ان سے یہ بھی پھر پوچھوں گی، ظاہر سی بات ہے کہ جی وہ آج کون سی جو صورت ہے ان کی آیتوں کو تیار کر آئے ہیں. تو قاری محمد شعیب کی طرف میں جاتی ہوں. قاری صاحب السلام علیکم، کیسے ہیں آپ؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. قاری صاحب آج کون سی صورت کی آیتیں ہیں جن کے آپ تلاوت کلام پاک کی سعادت حاصل کریں گے؟ جی سورہ صافات کی آخری 3 آیتیں، اور کون سی صورت؟ سورۃ الصافات. اچھا. اور سورۃ الرحمن کی شروع کی. سورۃ الرحمن کی، ٹھیک ہے. تو تلاوت کلام پاک سے جی باقاعدہ آغاز کریں بابرکت محفل کا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سبحان ربک رب العزة عما يصفون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين
وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان. صدق الله العظيم. सुभान अल्लाह, जज़ाक अल्लाह, माशाल्लाह. बहुत ही खूबसूरत ये आयतें सूरह रहमान की और दीगर आयतों की कलाम पाक पेश करने की सादत हासिल कर रहे थे कारी मोहम्मद शुएब साहब. और बेशक जी हम सब की ख्वाहिश, दिल में तमन्ना यही होती है कि जब भी किसी महफिल का आगाज़ किया जाए तो वो रब ताला के ज़िक्र से ही किया जाए. तो हम अपनी ट्रांसमिशन का सिलसिला आगे भी बढ़ाएंगे जी, लेकिन साथ ही उससे पहले एक छोटे से वक्फे की तरफ बढ़ते हैं. वक्फे के बाद जब वापस आएंगे तो दीगर मेहमान भी यहाँ होंगे और फिर जहाँ मैं कहती हूँ हमेशा कि खुदा का जिक्र करें और ज़िक्र मुस्तफ़ा ना करें, ऐसी ज़बान हो हमारे मुंह में खुदा ना करे. तो हम आके फिर बारगाह रिसालत में नात के गुलदस्ते से जो है अपनी ट्रांसमिशन का आगाज़ करेंगे. अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू.